औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात के तलबा व तालिबात के लिए आज हम पढ़ेंगे गज़लियात मीर तकी मीर का दूसरा गज़ल। पहला गज़ल हमने कल पढ़ा है, आज हम इसका दूसरा गज़ल पढ़ेंगे। तो दूसरा गज़ल इन अशारों की तशरीह का, इस गज़ल के अशारों की तशरीह करने से पहले आप अपनी किताब की तरफ नज़र रखें, यानी सफ़ा नंबर 125 निकालें। सबसे पहले हम इन अशारों की बुलंद ख़वानी करेंगे और इसमें जो अल्फाज है, लफ्ज़ है, मोटे अल्फाज, मुश्किल अल्फाज है, उनके माने भी लिखेंगे। उसके बाद इन अशारों की तशरीह करेंगे। ठीक है। हंगामे गर्म कुन जो दिल नासबूर था, पैदा हर एक नाले से शोर नाशूर था। पहुंचा जो आपको तो मैं पहुंचा खुदा तई, मालूम अब हुआ कि बहुत मैं भी दूर था। आतश बुलंद दिल की न थी वरन आई कलीम, यक शोले बर्क खरमन सद को ही दूर था। कल पाऊं एक कासे सर पर जो आ गया, यकसर वो अस्त खवां शिकस्तों से चूर था। कहने लगा कि देख के चल रहा ही बेखबर, मैं भी कबू किसी का सर पर गुरूर था वो तो रिश्क खूर बहिश्ती हमीम में मीर, समझे न हम तो फहम का अपनी कसूर था। ठीक है। पहला शार, हंगामे गर्म कुन जो दिल नासबूर था, पैदा हर एक नाले से शोर नाशूर था। यानी यहाँ लिखा है हंगामे गर्म। हंगामे गर्म के लफ्ज़ी माने है, लिखेंगे पहले फितना, फसाद करने वाला। ठीक है। यहाँ लिखा है दूसरा नासबूर। नासबूर के लफ्ज़ी माने है बेसबर, बेसबर। ठीक है। यहाँ नाले, फरियाद, यहाँ शोर नशूर, कयामत का शोर, कयामत का शोर। ठीक है। देखो बच्चों, अब हम इसकी तशरीह करेंगे। पहले शार का, हंगामे गर्म कुन जो दिल नासबूर था। हंगामे गर्म कुन जो दिल नासबूर था, ये शार मीर तकी मीर का है। मीर तकी मीर इस गज़ल के मतला में फरमाते हैं कि मेरे दिल में जो बेचैनी पैदा हो रही है वो मेरे महबूब के जुल्म व सितम से हो रही है। वो मेरे महबूब के जुल्म व सितम से हो रही है। पैदा हर एक नाले से शोर नाशूर। यानी तो दिल में जब सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है तो दिल में एक हंगामी बरपा गया, और हर नाले से, पैदा हर नाले से शोर नाशूर था, और हर नाले से इतना शोर, हर नाले से इतना शोर बुलंद होने लगा जिसकी आवाज दूर दूर तक सुनाई देने लगी। ठीक है। दूसरा, पहुंचा जो आपको तो मैं पहुंचा खुदा तई, मालूम अब हुआ कि बहुत मैं भी दूर था। पहुंचा जो आपको तो मैं पहुंचा खुदा तई। मीर तकी मीर, ये शार मीर तकी मीर का है। मीर तकी मीर इस शार में फरमाते हैं कि ऐ मेरे महबूब, तुमको पाने के बाद मैंने गोया खुदा को पा लिया। खुदा को पा लिया है क्योंकि तुम्हारे जरिए ही मैंने खुदा तक पहुंचने का रास्ता पा लिया। मालूम अब हुआ कि बहुत मैं भी दूर था। अब मुझे इस बात का एहसास हो रहा है कि इससे पहले मैं जिस रास्ते पर जा रहा था वो मेरी मंजिल से किस कदर दूर था। तीसरा, आतश बुलंद दिल की न थी वरना कलीम, यकशोला बरक खरमन सद को ही दूर था। यानी बरक के लफ्जी माने है, बरक के लफ्जी माने है बिजली, लिखेंगे हम यहाँ बिजली। ठीक है। और सद को ही दूर, यानी कोहितूर सद को ही खरमन के लफ्ज़ी माने है इंसिबा।
صد کو ہی دور تھا. آتش بلند دل کی نہ تھی ورنہ اے کلیم. میر تقی میر فرماتے ہیں کہ یہ جو اللہ کا یعنی اللہ کا برگزیدہ اور ان سے ہم کلام ہونے والے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، یعنی میر تقی میر فرماتے ہیں کہ ان کے دل کی آگ کی آنچ زیادہ تیز نہ تھی، زیادہ تیز آتش بلند دل کی نہ تھی ورنہ اے کلیم یک شعلہ برق خرمن صد کو ہی دور تھا. ورنہ اس آگ کی ایک چنگاری سینکڑوں من خرمن جلانے والی بجلی سے کم تھی. اے طور کی پہاڑی تو نے کیسے یہ سب برداشت کیا. کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آ گیا یکسر وہ استخوان شکستوں سے دور تھا. یعنی کل پاؤ ایک کاسے سر کے لفظی معنی ہے کھوپڑی. ٹھیک ہے. یکسر وہ استخوان خواں کے لفظی معنی ہے ہڈی یا ہڈیاں، ہڈی لکھیں گے، شکستوں سے چور تھا. کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آ گیا. میر تقی میر فرماتے ہیں، یعنی پہلے لکھے ہنگم یہ شعر میر تقی میر کا ہے. میر تقی میر فرماتے ہیں کہ اب کل میں راستے سے کہیں جا رہا تھا. کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آ گیا، کل میں راستے سے کہیں جا رہا تھا. چلتے ہوئے میرا پاؤں ایک بوسیدہ سر کی کھوپڑی سے ٹکرا گیا. یکسر وہ استخوان شکستوں سے چور ہو گیا. یعنی جس کی ساری ہڈیاں یعنی اس کھوپڑی کی ساری ہڈیاں گل چکی تھی. استخوان شکستوں سے چور تھا، گل ہو چکی تھی. ٹھیک ہے. کہنے لگا کہ دیکھ کے چل رہا ہی بے خبر میں بھی کبھی کسی کا سر پر غرور تھا. غرور کے لفظی معنی ہے یہاں گھمنڈ. کہنے لگا کہ دیکھ کے چل رہا ہی بے خبر. یہ شعر سر سید احمد خان کا ہے. سر سید احمد خان فرماتے ہیں کہ بوسیدہ ہڈیوں کا وہ ڈھانچہ مجھ سے کہنے لگا کہ اے بے خبر انسان اپنی نظریں جھکا کر اور ندامت کے ساتھ آہستہ دیکھ کر چلا کر میں بھی کبھی کسی کا سر پر غرور تھا، کیونکہ میں بھی تنہائی تمہاری طرح تکبر اور گھمنڈ بھرا سر ہوا کرتا تھا. میرے حال کو دیکھ کر اپنے انجام کی فکر کر. یہ میر تقی میر کے غزل کا اشعار کا جو دوسرا غزل کے اشعار تھے ان کی تشریح ہو گئی. انشاءاللہ الرحمن کل اور ایک موضوع لے کر حاضر ہو جاؤں گا. باقی شکریہ.